चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें। एक बात मैं बताऊं, अल्लाह को गुस्सा आता है? हाँ या ना? आता है? अरे बोलो ना, आता है? आता है। ये डेंगू क्यों आया? लॉकडाउन क्यों हुआ? स्वाइन फ्लू क्यों हुआ? कोरोना क्यों आया? अच्छा, मैं आपको डायरेक्ट कुरान से रिले करता हूँ। अल्लाह को गुस्सा आता है? बोलो, अल्लाह को गुस्सा। और अल्लाह क्या फरमाते मालूम? मुझे गुस्सा मत दिलाना। अल्लाह फरमाते मुझे गुस्सा मत दिलाना, वरना क्या करूंगा? अल्लाह कहते आसमान से पत्थर बरसाऊंगा। अल्लाह कहते आसमान से पत्थर बरसाऊंगा। कुरान में लिखा, कुरान में फमिनुम मन अरसलना अलैहि हासिबा। अल्लाह फरमाते गुस्सा मत दिलाना, आसमान से पत्थर बरसाऊंगा। अच्छा, फिर आगे क्या फरमाते मालूम? ए मेरा बंदा, ए मेरी बंदी, गुनाह मत करना, गुनाह मत करना, मुझे गुस्सा मत दिलाना। अल्लाह कहते मैं आसमान से आग बरसाऊंगा। बोलो, आसमान से। हाँ, कुरान करीम में फरमाया वमिनहुम मन अखदतहु सय्हा। अच्छा, तीसरी बात तो हम सब ने तजुर्बा किया और आज हो रहा है। नाजिम साहब, आज तजुर्बा हो रहा है। तीसरी बात क्या? अल्लाह फरमाते गुस्सा मत दिलाना, जमीन में जलजला आएगा। आया कि नहीं आया जलजला? जमीन फटी के नहीं फटी? अर्थक्वेक हुआ कि नहीं हुआ? भूकंप आया कि नहीं आया? ये अल्लाह ने कहा मुझे गुस्सा मत दिलाना, जमीन को फाड़ दूंगा, ऐसे पूरी इमारत को गिरा दूंगा, किसी को कलमा भी नसीब नहीं होगा। अल्लाह ने फरमाया वमिनहुम मन खसफना बिहिल अर्द। और चौथी बात अल्लाह क्या कहते मालूम? गुस्सा मत दिलाना, आसमान से पानी आएगा। बताना हुआ कि नहीं हुआ? जमीन से पानी आएगा, पहाड़ों से पानी आएगा, वादियों से पानी आएगा, ऐसा पानी का तूफान आएगा, बह जाएगा पूरा का पूरा गांव इंडिया की ज्योग्राफी से निकल जाएगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा। अल्लाह ने फरमाया वमिनहुम मन अगरकना। अल्लाह कहते ऐसा पानी का तूफान आएगा, बहुत सी बस्तियां बर्बाद, पता भी नहीं चलेगा। तो चलो, अल्लाह को गुस्सा आता कि नहीं आता? बोलो, आता कि नहीं आता? आसमान से क्या बरसावे? पत्थर। कभी आसमान से आग, कभी जमीन में जलजला, कभी पानी। अल्लाह को गुस्सा आवे तो ये डेंगू, ये स्वाइन फ्लू, ये कोरोना, ये लॉकडाउन, अल्लाह को गुस्सा आवे। अच्छा, अल्लाह के गुस्सा को ठंडा कैसा करे? धर्मपुर में किसी को गुस्सा आया समझो, और दो आदमी लड़े, वो माँ की गाली देवे, वो माँ की गाली देवे। मौलाना आकिल साहब पहुंच गए, धर्मपुर गांव में ऐसा करने की क्या जरूरत है? दोनों ने शर्मा शर्मी में, नहीं मौलाना आप आ गए, अब मैं नहीं लड़ूंगा। वो भी कहता मैं भी नहीं लड़ूंगा। दोनों चले गए। कौन बीच में आ गए? मौलाना आकिल साहब आ गए। गांव का कोई बड़ा आदमी आ गया, लड़ाई झगड़ा बंद हो गया। तो गुस्सा हमको आता है, हमको रोकने वाला कोई ना कोई है। अल्लाह को गुस्सा आएगा, आसमान से पत्थर बरसाऊं, कोरोना आवे, लॉकडाउन आवे, स्वाइन फ्लू आवे, डेंगू आवे, हॉस्पिटलों में जावे, जनाजे उठे और जनाजे को प्लास्टिक में लपेटा जाए, आग में जला दिया जाए, कफन भी नसीब ना हो, कलमा भी। अरे अल्लाह को गुस्सा आता है, अल्लाह के गुस्सा को ठंडा कैसे करेंगे? एक सहाबी ने पूछा कि अल्लाह को गुस्सा आवे तो गुस्सा कैसा ठंडा होगा? लोगों को गुस्सा आवे, कारी अहमद अली को गुस्सा आवे तो नाजिम साहब पकड़ लेंगे, मौलाना आकिल पकड़ लेंगे, गुस्सा खत्म हो गया। लेकिन अगर अल्लाह को गुस्सा आवे, एक सहाबी ने पूछा अल्लाह को गुस्सा आवे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन थोड़ी देर के बाद हमारे नबी ने फरमाया अरे अल्लाह को गुस्सा आए ना, एक बच्चा भी अल्लाह के गुस्से को खत्म कर देगा। बोलो सुभान अल्लाह। तो सारे सहाबा ने कहा अल्लाह का गुस्सा और एक बच्चा खत्म करे कैसे? सुनना हमारे नबी ने क्या फरमाया, यक़राउ सबिय्युम मिन सिबयानिहिम, पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह को गुस्सा आवे, एक बच्चा, मासूम बच्चा एक बार सूरह फातिहा पढ़े, यक्शिफुल्लाहु अन्हुमुल अज़ाब इला 40 सना। एक बच्चा गांव का सूरह फातिहा पढ़े, अल्लाह फरिश्तों को कहता है मुझे गुस्सा था, मगर बच्चे ने सूरह फातिहा पढ़ी, मैंने 40 साल के लिए अज़ाब को दूर कर दिया। कितने साल के लिए? कितनी सूरह फातिहा? या तो 22 पूरे कुरान खत्म हुए। एक सूरह फातिहा पर 40 साल के लिए आज़ाब दूर होता है। तो जामिया रशीदिया का धर्मपुर पर इतना बड़ा एहसान कि गए साल 16 बच्चे हाफिज हुए, ये साल 22 बच्चे हाफिज हुए। अरे कब का हमारे ऊपर आज़ाब आता? हमारे मोबाइल की वजह से, हमारे पबजी की वजह से, हमारे एपिसोड की वजह से, हमारा स्नैपचैटिंग की वजह से, हमारे मोबाइल पर खुराफात की वजह से कब से आज़ाब आता? मगर ये बच्चों के कुरान ने अल्लाह के आज़ाब को रोक के रखा है। और मैं कसम खाता हूँ
دنیا کے کونے کونے میں عذاب آئے گا مگر دھرمپور میں کبھی اللہ کا عذاب نہیں آئے گا انشاءاللہ ضرور. تو آج سے کون کون تیار ہے قرآن کے پیچھے محنت کریں گے؟ بولو کریں گے انشاءاللہ. نہیں بولو نہ کریں گے انشاءاللہ. محنت کریں گے قرآن کے پیچھے. اپنے بچوں کو حافظ بناؤ. ارے بناؤ, نہیں تو کوئی ایک یتیم بچہ لے لو. ارے کوئی ایک بچے کے بارے میں کہہ دو مولانا عاقل صاحب یہ بچہ آج سے میرا ہے. وہ بچہ قیامت میں پہچانے گا, بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلا جائے گا. تو بھائی سب کریں گے؟ بولو کریں گے انشاءاللہ. تو پہلا کام لا الہ الا اللہ, دوسرا کام مصطفیٰ کا دامن, نہیں چھوڑیں, تیسرا کام قرآن پاک کا دامن. نہیں چھوڑیں. اور میں آپ سے بھی کہوں گا روزانہ قرآن پڑھو گے نا انشاءاللہ. تھوڑا ٹائم نکالو میرے پیارو. موبائل میں جتنا ٹائم نکلتا ہے نا اتنا نہیں, وہ تو بہت لمبا ٹائم ہے. صرف آپ روزانہ 15 منٹ قرآن پڑھو. بولو پڑھیں گے انشاءاللہ. میرے مولانا عاقل صاحب پہلے ایک زمانہ تھا ہمارے باپ دادا سورہ یاسین پڑھا کرتے تھے. اب وہ جوانوں نے وہ بھی بند کر دیا. سورہ یاسین تو بند کر دیا. معاف کرنا دھرمپور کے جوانوں, آپ برا نہیں ماننا, زمانہ گزر گیا ہم نے قرآن کو ہاتھ بھی نہیں لگایا, ہم نے قرآن کو چھوا بھی نہیں ہے. تو میرے پیارو سورہ یاسین کم سے کم سورہ یاسین تو پڑھو گے انشاءاللہ. آپ کو معلوم ہے سورہ یاسین پڑھنے سے کیا ہوتا؟ اگر کوئی رات کو سونے سے پہلے سورہ یاسین پڑھے, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سونے سے پہلے سورہ یاسین پڑھا, صبح میں اٹھا اس طرح اٹھا تیرے نامہ عمل میں کوئی بھی گناہ باقی نہیں رہا. ہمارے نبی فرماتے ایک بار سورہ یاسین پڑھ لے 10 قرآن پاک کے پڑھنے کا ثواب مل جائے گا. تو بولو بھائی پڑھیں گے؟ بولو پڑھیں گے انشاءاللہ. قرآن روزانہ 15 منٹ. کون کون تیار ہے؟ بولو پڑھیں گے انشاءاللہ. اور ایک آخری بات بتا کر میں بات ختم کر دوں میرے پیارو, سب سنیں گے نا انشاءاللہ. دیکھو پہلی بات لا الہ, دوسری بات مصطفیٰ کا دامن, تیسری بات قرآن کا دامن, آخری بات بس یہاں پر بات ختم کرتا ہوں میرے پیارو. آخری بات پورا مجمع, میری ماں بہنیں بیٹیاں, آپ میرا آنا وصول ہو جائے گا. بہت لمبا سفر کر کے آیا اور بہت بیماری کی حالت میں آیا. صبح سے اب تک معلوم نہیں کتنی پین کلر میں کھا چکا ہوں, بہت بیماری کی حالت میں آیا, لیکن صرف میرے پیارو اصل یہی پیغام پہنچانے کے لیے آیا. پورا مجمع یہ نیت کرے کہ انشاءاللہ ہمارے پاس ایمان ہے, کلمہ ہے, ہماری ایک نیت ہے کہ میں جان دے سکتا, مال لٹا سکتا, مگر ایک وعدہ پکا کرو میری نماز کبھی قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ. کون کون تیار ہے؟ بولو کون کون تیار ہے؟ نماز قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ. نہیں اگر آپ تیار ہے تو میں 4 انعام بتا کے جاؤں. سنیں گے؟ سنیں گے, ایک ایک لائن میں بتا دوں گا, سب سنیں گے نا انشاءاللہ. لیکن بولو نا کتنی نماز پڑھیں گے؟ فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء. کون کون تیار ہے؟ ہاتھ اوپر کر کے بولے پڑھیں گے. پڑھیں گے. میں جلدی جلدی 4 انعام بتا دوں. ہاں بولو, بتا دوں جلدی جلدی 4 انعام. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دیکھو یہ بہت پیاری چیز ہے. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان. ہمارے نبی فرماتے 5 وقت کی نماز پڑھ لے. ساتھ میں بولنا دھرمپور والوں, ہمارے نبی فرماتے 5 وقت کی نماز پڑھ لے, اللہ تیرے گھر کے جھگڑے کو محبت میں بدل دے گا. آج بتاؤ گھر میں جھگڑا ہو رہا ہے کہ نہیں؟ ساس بہو کا, ننند کا, دیورانی کا, جیٹھانی کا, میاں بیوی کا. اب بہت آسان ہے, 5 وقت کی نماز پڑھ لے, آٹومیٹک اللہ پورے گھر میں محبت کی فضا پیدا کر دے گا. آگے چلو, آگے چلو. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وقت کی نماز پڑھ لے. سننا, 5 وقت کی نماز پڑھ لے. ہمارے نبی فرماتے, اللہ فرماتے روزی کے لیے پریشان مت ہونا, روزی ڈھونڈتے ڈھونڈتے تیرے گھر تک آنے والی ہے. بھائی روزی اللہ چھپر پھاڑ کے دے گا. ہم لوگ ٹینشن میں نا, ہمارا کام نہیں ہوا, پیسہ اٹک گیا, ڈوب گیا, قرضے میں آ گیا, لاک ڈاؤن کے بعد میں اٹھا ہی نہیں. ارے میرے پیارو اللہ کا وعدہ ہے 5 وقت کی نماز پڑھ لے, بے حساب بغیر مشقت کے روزی عطا کروں گا. بولو کریں گے؟ نماز پڑھیں گے نا انشاءاللہ. اور تیسری بات پر سب آمین بولو. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وقت کی نماز پڑھ لے, تو چاہے گا یا نہ چاہے گا اللہ موت کے وقت کلمہ نصیب کر دے گا. اور آخری بات سن لو, جو ہم نے شروع کیا تھا, کون سی جنت چاہیے؟ الفردوس, جنت سن لو, آخری بات سن لو. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وقت کی نماز پڑھ لے, نماز سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں. بولو نماز سے بڑھ کے. ہمارے نبی فرماتے 5 وقت کی نماز پڑھ لے, نماز سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں. ہمارے نبی فرماتے اللہ تجھے وہ جنت دے گا جس کے اوپر کوئی جنت نہیں. 5 وقت کی نماز زمین پر ہوگی, آسمان پر جنت الفردوس کا فیصلہ ہو جائے گا. شروع کیا تھا جنت الفردوس پر, ختم کیا
किया जन्नतुल। तो कौन कौन तैयार है? 4 काम। नंबर 1 ला इलाहा, इल्लल्लाह नंबर 2 मुस्तफ़ा का दामन, नहीं छोड़ेंगे, नंबर 3 कुरान का दामन, नहीं और छोड़ेंगे, नंबर 4 नमाज का दामन। नहीं छोड़ेंगे। अल्लाह हम सब के जमा होने को कबूल फरमाए, बोलो आमीन। मैं यहाँ के जितने उलमाए किराम हैं, जितने असातीन इल्म व फضل है, मैं बहुत बहुत सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। और ख़ास कर और ये उलमा जितने भी यहाँ स्टेज पर बैठे हुए हैं ना, जो पहले मुझसे आए या बाद में, मालूम नहीं किसी का बयान तकरीर है नहीं, लेकिन इतनी बात ज़रूर है मेरे प्यारो, अब हम एक ज़िंदगी में काम करें, उलमा की कदर करें। अल्लाह की कसम, हज़रत जुनैद बगदादी सैयदुत ताइफा, अल्लाह के वली कहते हैं, अगर ये उलमा ना होते हमारे जनाजे की नमाज पढ़ाने वाला भी कोई ना होता। इसलिए उलमा की कदर करेंगे, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। मैं तमाम उलमा का और ख़ास करके हमारे मौलाना आकिल साहब का, मोहतमी में जामिया रशीदिया का और जामिया रशीदिया के तमाम असातिज़ा का, नाज़िम जलसा का, इसी तरह हमारे बेटे जो कारी शमशाद राही जो आपके सामने नाते पाक और बहुत अच्छे अंदाज में कुरान पाक के बारे में कहा, और भी जितने प्रोग्राम हुए, अल्लाह तबारक व तआला सबको नजर बद से बचाए और अल्लाह सब प्रोग्राम को कबूल फरमाए, और हर प्रोग्राम के सदके अल्लाह हमको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, और जितने हम में बीमार है अल्लाह सबको शिफा अता फरमाए। अल्लाह हमारे मरहूमिन मरहूमात की करवट करवट मगफिरत फरमाए। तो एक मरतबा फिर धर्मपुर वाले बोलो, 4 काम करने के लिए कौन कौन तैयार है? बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। उसमें नमाज का वादा पक्का ना भाई? कब से शुरू करेंगे नमाज? कल फजर। कब तक? मौत की शाम। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमारे चैनल जफर डिजिटल को सब्सक्राइब करें।